हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। तो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे फर्स्ट व्लॉग में। ये मेरी लाइफ का फर्स्ट व्लॉग है। अगर मैं अपने बारे में बात करूँ तो मेरा नाम शाजिया है और मैं स्टिचिंग करती हूँ। मेरे हस्बैंड और मैं अक्सर सुबह सुबह टहलने के लिए निकलते हैं। तो आज भी मेरा बेटा और मैं और मेरे हस्बैंड हम आ गए थे बाहर टहलने के लिए। तो मैंने सोचा अपने फर्स्ट व्लॉग की वीडियो की शुरुआत करती हूँ। और अब हम आ गए हैं अपने घर वापस। ये मेरा कमरा है जहाँ पर मैं रहती भी हूँ और सिलाई भी करती हूँ। ये देखिए, ये मेरी मशीन है। हाँ, मैं इसी पर सिलाई करती हूँ और मैं स्टूल पर नहीं बैठती हूँ। मुझे कुर्सी पर कंफर्ट महसूस होता है तो मैं कुर्सी पर बैठ के सिलाई करती हूँ। ये मेरी कलसन की मशीन है। मेरी अलग से कोई शॉप या बुटीक वगैरह नहीं है, मैं घर में रहकर ही सिलाई करती हूँ। ये कुछ कपड़े हैं जो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये शादी के कपड़े आए हुए हैं तो ये कपड़े थोड़े जल्दी के हैं तो इनको जल्दी स्टिच करके देना पड़ेगा। क्योंकि जब हम कोई काम करते हैं ना तो उसको पूरा जिम्मेदारी से करना चाहिए, ताकि जो हमसे कपड़े सिलवाते हैं उनको भी परेशानी ना हो और हमें भी कोई परेशानी ना हो। इसीलिए मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि जिसके भी कपड़े हैं उनको टाइम पर सिल कर दे दूं। तो ये शादी के कपड़े हैं और मुझे थोड़ा जल्दी सिलाई करके इनको देना है। जैसे कि मैंने आपको भी बताया कि मेरे पास कोई शॉप वगैरह नहीं है, तो मैं घर में रहकर ही सिलाई करती हूँ। तो घर में इतना अरेंजमेंट नहीं कर पाई हूँ कि कोई काउंटर वगैरह हो जिस पर मैं कटिंग वगैरह करूँ। तो मैं ऐसे ही नीचे बैठकर कटिंग कर लेती हूँ और सिलाई करती हूँ। हमारी गली में ये एक आंटी रहती हैं, ये उनकी बहू का सूट है। तो इसकी पैंट तो मैंने पहले से ही तैयार कर दी है, बस मैं आज इस कमीज को सीकर तैयार करके उनको दे दूंगी। सिलाई का काम शुरू करने के लिए ना जरूरी नहीं है कि हमारे पास बहुत कुछ हो तभी हम सिलाई का काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं है, अपने मन से होता है। हम थोड़ी सी चीजों में भी अपना काम शुरू कर सकते हैं। जब मैंने सिलाई शुरू की थी ना तो मेरे पास ना ये बड़ी मशीन भी नहीं थी, हाथ की छोटी मशीन थी, तब से मैं सिलाई करती हूँ। और जब हम कोई काम मेहनत और लगन से करते हैं ना तो ऊपर वाला भी हमारा साथ देता है। पहले छोटी मशीन थी तो ऊपर वाले का हुक्म हुआ तो आज मेरे पास बड़ी मशीन है। इसी तरह मेहनत से काम करूंगी तो और भी कुछ इंशाल्लाह अल्लाह जरूर नवाज देगा। तो मेहनत करनी चाहिए, हार नहीं माननी चाहिए। और अपने काम को दिल से और मेहनत से करो ना तो काम की भी कमी नहीं होती। सिलाई का काम ऐसा है कि हम अपने घर में अपने बच्चों में रहकर भी काम कर सकते हैं। मान लीजिए, अगर मान लो हमारी कहीं अलग से कोई शॉप हो, घर में कोई मेहमान आ जाए, कोई परेशानी हो जाए तो हमें शॉप बंद करनी पड़ेगी। तो इससे तो बेहतर यही है कि हम घर में रहकर काम कर सकते हैं। और जब बच्चे छोटे होते हैं ना तो जब ये वाली दिक्कत ज्यादा होती है कि हम घर से बाहर जाकर कहीं कहीं काम नहीं कर सकते। अपने घर के कामों के साथ अगर हम अपने हस्बैंड का, अपने घर परिवार का सहारा बन जाएं तो इससे अच्छी क्या बात है। और अगर हम काम अच्छा करते हैं ना, कुछ एक्स्ट्रा करके चलो, कुछ अच्छा सा बनाकर चलो सूट में जो सामने वाला खुश हो जाए। सूट की फिटिंग अच्छी आनी चाहिए, स्टिचिंग अच्छी होनी चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि हमें घर बैठे काम नहीं मिलेगा। और अगर फिर भी ऐसा होता है कि मान लीजिए हम सिलाई तो करते हैं पर हमारे पास सिलाई नहीं आती है, तो इसके लिए मैं आपको एक दूसरी वीडियो में बताऊंगी कि आपको क्या करना चाहिए। इंशाल्लाह। खाली बैठने से कुछ नहीं होता है, काम करने से ही काम होता है। मान लीजिए सुबह को बच्चों को हम स्कूल भेज दें और फिर घर का काम निपटा लें और फिर हम अब घर में बैठे अगर सिलाई कर लेते हैं तो इससे अच्छी क्या बात है। जो भी हमारी सिलाई वाली आती हैं उनसे अच्छे से बर्ताव करो, उनसे अच्छे से बात करो, उनके कपड़े अच्छे से सियो तो वो खुद आती हैं। अपनी खुद की कमाई से ना ये होता है कि हम हर चीज के लिए अपने हस्बैंड से पैसे नहीं मांगते। अगर हमारे पास थोड़े बहुत पैसे हैं तो हम बहुत सारे काम खुद भी कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि हम घर में सिलाई करते हैं तो हमारी अच्छी कमाई नहीं होती। बस करने की लगन और मेहनत होनी चाहिए। और जिस काम को हम करते हैं ना, करते करते ना उसका एक्सपीरियंस हो जाता है, हर काम के लिए हाथ बैठ जाता है। मुझे 5 साल हो गए सिलाई करते करते। मैं घर के सारे काम निपटा के भी 2 सूट सी लेती हूँ। और अगर ज्यादा ही अर्जेंट हो तो 3-4 सूट भी सिल जाते हैं। बस थोड़ी सी मेहनत की जरूरत होती है। और ऐसा नहीं है कि मेरे हस्बैंड मुझे सपोर्ट नहीं करते, वो भी समझते हैं इस बात को कि घर का काम भी है, बच्चे भी हैं और सिलाई भी है। तो जब हम किसी का सहारा बनते हैं ना तो हमारे हस्बैंड भी हमारा सहारा बनेंगे, हमारे बारे में सोचेंगे। तो खाली बैठने से कुछ नहीं होता, मेहनत करने से सब कुछ होता है। और जिन मेरी बहनों को बिल्कुल भी सिलाई नहीं आती है
اور وہ کہیں نہ کہیں یہ سوچتی ہیں کہ بھئی ہم بھی گھر میں بیٹھ کر سلائی کریں، ہم بھی تھوڑے بہت پیسے کما سکیں۔ تو انشاءاللہ میں ایسی ایسی ویڈیو اپلوڈ کروں گی جس سے ان بہنوں کو بہت سپورٹ ملے گا اور وہ بھی میری طرح گھر سے سلائی کا کام شروع کر سکتی ہیں۔ بس آپ میرے ولاگس میں بنے رہیے گا اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیابی حاصل کرو گے۔ گھر میں جگہ نہ ہونے کی وجہ سے انٹرلاک مشین نہیں ہے، تو جب ہم کوئی کام کرتے ہیں نا تو ہمارے ساتھ کچھ اور بھی لوگ جڑ جاتے ہیں جو ہمارے کام سے ان کا بھی کام چلتا رہتا ہے، جیسے کہ ترپائی والی آنٹی ہو گئی، انٹرلاک والے بھیا ہو گئے، تو میں سلائی کرتی ہوں تو ان کا بھی کام چلتا ہے، تو ایک دوسرے سے ایسے ہی ایک دوسرے کا کام چلتا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ میرا نام ویسے تو شازیہ خان ہے، پر سلائی کے میٹر میں سب مجھے ازنا کے نام سے جانتے ہیں، تو میں نے اپنے چینل کا نام بھی ازنا ہی رکھا ہے کیونکہ مجھے سلائی کے لیے سب ازنا کے نام سے جانتے ہیں۔ جب مجھے لگا نا کہ تھوڑا بہت میں گھر میں بیٹھ کے کچھ کام کر سکتی ہوں، کیونکہ سلائی مجھے پہلے سے ہی آتی تھی، شادی سے پہلے ہی میں نے سلائی سیکھ لی تھی، پھر شادی کے کچھ سال بعد تو ضرورت محسوس ہی نہیں ہوئی، پھر مجھے لگا کہ مطلب اب مجھے سلائی کر لینی چاہیے، تو میں نے یہ نہیں سوچا کہ میرے پاس بڑی مشین نہیں ہے، جگہ نہیں ہے، کرائے کا مکان ہے، میں نے کچھ نہیں سوچا، میں نے بس یہ سوچا کہ کام کرنا ہے تو کرنا ہے۔ اور دیکھو اب میں نے سلائی کری، محنت کری، تو آج اوپر والے کا شکر ہے کہ میرے پاس کام بھی بہت ہے اور میں نے بڑی مشین بھی لے لی ہے، تو محنت کرنے سے سب ہو جاتا ہے۔ جو میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں کپڑے دکھائے تھے، کتنے کسٹمر تو ایسے ہیں جو کہیں جانا پسند ہی نہیں کرتے، مطلب شادی ان کی اگلے مہینے ہے، پر کپڑے کافی ٹائم پہلے انہوں نے میرے پاس ڈال دیے تھے کیونکہ میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں نے ان سے بول دیا تھا کہ کپڑے سلائی نہیں کر پاؤں گی، تو انہوں نے کہہ دیا تھا کہ آپ ابھی سے کپڑے رکھ لو، جب طبیعت ٹھیک ہوگی جب ہی سینا، پر سلوانے آپ سے ہی ہیں کیونکہ انہیں کپڑے بہت پسند آتے ہیں۔ اور وہ ایک ہی ویڈیو میں آپ کو سب کچھ بتانا اور دکھانا پوسیبل نہیں ہو پائے گا۔ آج میری بیٹی کی نا اسکول میں پیرنٹس میٹنگ تھی، تو میں چائے ناشتہ کر کے پہلے وہاں پر گئی، پھر وہاں سے آ کے سارے گھر کے کام کرے، دوپہر کا کھانا بنایا اور اس کے بعد بھی میں نے 2 سوٹ سی دیے، تو گھر میں رہ کے کام کرنے میں کوئی دقت نہیں ہے۔ سلائی کا کام شروع کرنے کا مجھے اتنا مطلب شوق چڑھ گیا تھا یا ضرورت تھی یا مطلب کچھ بھی سمجھو، مطلب مجھے ایسا لگا کہ بس کام کرنا ہے تو کرنا ہے۔ جب میں نے سٹارٹنگ میں سلائی کرنی شروع کی نا تو میں نے 100 روپے سوٹ لینا شروع کرا، کیونکہ مجھے کوئی جانتا ہی نہیں تھا، میں یہاں کی بہو تھی، مجھے کوئی جانتا ہی نہیں تھا، تو میں نے سوچا ایک دم سے پیسے زیادہ لوں گی تو شاید کوئی سلائی کروائے یا نہ کروائے، اور اب اللہ کا شکر ہے سلائی کرتے کرتے ایسا ایکسپیرینس ہو گیا ہے، سب جاننے لگے ہیں، اوپر والے کا شکر ہے، بہت کام ہے۔ یہ دیکھیے قمیص سل کر تیار ہو چکی ہے اور اس کی پینٹ میں نے پہلے سے ہی سی دی تھی، تو اب یہ ان آنٹی کو میں سوٹ بھیج دوں گی۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اسی طرح ولاگس بناتی رہوں گی، اور اگر آپ کو سلائی سے ریلیٹڈ آپ کچھ بھی پوچھنا ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں میسج کر سکتے ہیں، میں ریپلائی ضرور کروں گی۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتی ہوں اگلے ولاگ میں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ولاگ پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔